बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। आज एक इंतहाई अहम ख़बर आपके साथ शेयर करने लगे हैं। नवाज़ शरीफ की वापसी के लिए तमाम कांटे जो उनके रास्ते के अंदर बिछाए गए थे वो अब आहिस्ता आहिस्ता करके चुनना शुरू हो चुके हैं, और ये चुन कौन रहा है इसके हवाले से आपके साथ डिटेल्स शेयर करने लगे हैं। आज जो नवाज़ शरीफ को बड़ा रिलीफ मिला है उसके ऊपर भी डिटेल शेयर करूँगा, और ये भी बताऊँगा कि नवाज़ शरीफ साहब की अब वापसी जो है वो कब तक एक्सपेक्टेड है। एक और बड़ी अहम ख़बर है पाकिस्तान की सियासत के हवाले से। पाकिस्तान की सियासत के अंदर कभी भी कोई हमेशा के लिए दोस्त नहीं होता, मुफादात की बुनियाद पर दोस्ती होती है। जब जब आपके मुफादात को ठेस पहुंचती है आपकी दोस्तियां ख़त्म हो जाती हैं। आज इमरान खान जो कि साबिक वज़ीर आज़म हैं, उनके एक बहुत करीबी दोस्त, बहुत करीबी साथी आज उन्हीं के ऊपर पाबंदी लगवाने के लिए सुप्रीम कोर्ट जा पहुँचे हैं, और सुप्रीम कोर्ट का दरवाज़ा खटखटाया। उसकी डिटेल्स भी आपके साथ शेयर करूंगा, लेकिन इन दोनों ख़बरों के ऊपर जाने से पहले मैं आज जहांगीर तरीन साहब के जो भाई ने ख़ुदकुशी की है, आलमगीर तरीन साहब ने, मुबैना तौर पर ये ख़ुदकुशी है। कमरे के अंदर सुबह 6 से 7 बजे के करीब उनकी डेथ हुई है। एक छोटा सा नोट भी उन्होंने तहरीर किया है अपने हैंड राइटिंग से, और ये कहा यह जा रहा है कि उन्होंने ख़ुद जो है वो ज़िंदगी से तंग आ गई, के मसाइल से तंग आकर उन्होंने ये कार्रवाई की है। लेकिन ये अफसोसनाक है, हम तरीन फैमिली से अफसोस का इज़हार करते हैं। अब मैं आपको बताता हूँ कि नवाज़ शरीफ साहब का मामला है कि आज उनको उनके जो रास्ते के कांटे हैं वो चुनना शुरू हो चुके हैं। उनके अपने भाई की चूँकि हुकूमत है, और उनके अपने भाई उनको जो है वो ज़ाहिर है उनके लिए तमाम हालात साजगार बनाने की कोशिश कर रहे हैं। कंड्यूसिव एनवायरनमेंट जो है वो प्रोवाइड करने की कोशिश की जा रही है। नवाज़ शरीफ साहब के ख़िलाफ़ एक केस चल रहा था जो कि साबिक हुकूमत ने बनाया था। प्लॉट अलाटमेंट केस था। ये प्लॉट अलाटमेंट केस का थोड़ा सा बैकग्राउंड आपको बताता चलूँ कि ये 1986 के अंदर जब नवाज़ शरीफ बतौर वज़ीर आला थे, उस वक्त उन्होंने मीर शकीलुर रहमान जो कि इस वक्त जंग और जियो ग्रुप के मालिक हैं, उनको 58 कनाल अराज़ी कहा। इल्ज़ाम ये था कि 58 कनाल अराज़ी जो है वो इस्तिस्ना दिया है, और एक ऐसी पॉलिसी और मालियाती फ़ंड के तहत उनको जारी की है जो कि उस वक्त जारी किया जाना नहीं बनता था। ये केस बनाया गया था। ये यहाँ लाहौर के अंदर जौहर टाउन ब्लॉक एच के अंदर ये 58 कनाल अराज़ी उनको प्रोवाइड की गई थी। लेकिन फिर इस केस को जो साबिक हुकूमत थी वो लेकर चले, नैब के मामला चलते रहे, नवाज़ शरीफ साहब को मुसलसल उस केस के अंदर गैर हाजिर रहे। और फिर ये भी बताता चलूँ कि 2020 के अंदर ये इमरान खान साहब की हुकूमत ने ये केस बनाया था। लेकिन अब गुज़िश्ता माह राव अब्दुल जब्बार जो कि जज थे एहतसाब अदालत के, उन्होंने नवाज़ शरीफ साहब को बरी कर दिया था, और मीर शकीलुर रहमान साहब को इस केस के अंदर जनवरी 2022 के अंदर बरी किया गया था। मीर शकील भी इस केस के अंदर तार रहे हैं। तो ये एक बड़ा अफसोसनाक मामला था। पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन का ये केस था बेसिकली, जिसको आज तहरीरी फैसले के अंदर जो है वो बता भी दिया गया है। जो हमें डिटेल्स शेयर हुई हैं, जो फैसला हमें मिला है, उस फैसले की रोशनी के अंदर ये कहा गया है कि एक फ़र्द को इश्तिहारी मुल्ज़िम करार देने के लिए मुनासिब तरीक़ेकार नहीं अपनाया गया, यानी कि नवाज़ शरीफ को। दूसरा ये कहा गया है कि हुक्मनामे में एक फ़ैसले का हवाला देते हुए कहा गया है कि रिकॉर्ड से ज़ाहिर होता है कि ऐलान के अजरा के लिए शराइत मौजूद थीं। ख़ास तौर पर यह कि कार्रवाई उस वक्त शुरू हो जानी चाहिए थी जब मुल्ज़िम मुल्क से बाहर नहीं गया था और वो कानून का सामना करने से बचने के लिए रूपोश हो। यानी कि नवाज़ शरीफ साहब जब तक मुल्क से बाहर नहीं गए थे, तो ये कहा जा रहा है कि आपने कार्रवाई उस वक्त क्यों नहीं शुरू की। ये भी कहा गया है कि अगर मुल्ज़िम किसी नोटिस से कबल मुल्क छोड़कर चला जाए तो अदालत के सामने पेश होने के लिए तलबी नोटिस, वारंट जारी करना या दीगर इक़दामात किए जाने तो पूरी कार्रवाई गैर कानूनी हो जाती है। दूसरा उन्होंने ये कहा है कि नवाज़ शरीफ को इश्तिहारी करार देने का फैसला सुप्रीम कोर्ट की तरफ से तय किए गए पैरामीटर्स की रोशनी में नहीं दिया गया, लिहाजा उनको इश्तिहारी करार दिया जाने का जो फैसला उसको कलअदम किया जाता है। दूसरा उन्होंने कहा कि हम नवाज़ शरीफ को बरी कर रहे हैं। तीसरा उन्होंने कहा कि रिकॉर्ड से पता चलता है कि नवाज़ शरीफ को सियासी इंतकाम का निशाना बनाया गया है। दूसरा ये कहा गया है कि नैब को साबिक हुकूमत के कहने पर नवाज़ शरीफ का सियासी कैरियर तबाह करने के लिए रेफरेंस तैयार करने पर मजबूर किया गया। ये बड़ा इंपॉर्टेंट नुकता है कि नैब को रेफरेंस तैयार करने के लिए मजबूर किया गया। दूसरा, नवाज़ शरीफ 3 बार पाकिस्तान के मुंतखब वज़ीर आज़म रहे हैं, अदालत इन्हें बरी करने का हुक्म देती है। ये एक इंतहाई इम्पॉर्टेंट मामला था। उसमें डिटेल्स के साथ मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ जो हमारे पास इसकी डिटेल्स आई हैं। इसमें फ़ैसले के अंदर ये भी कहा गया है कि जो रिलीफ़ दिया गया वही रिलीफ़ नवाज़ शरीफ को मिलना चाहिए था, यानी जो मरकज़ी मुल्ज़िमान को रिलीफ़ दिया गया वो नवाज़ शरीफ को भी मिलना चाहिए था।
قانون بڑا واضح ہے کہ مرکزی ملزمان کے ساتھ اشتہاری ملزم بھی اسی سزا یا ریلیف کا مستحق ہوتا ہے۔ دوسرا، سپریم کورٹ کے فیصلے کی روشنی میں نواز شریف کے لیے یہ کہا گیا ہے کہ ان کو جو ہے وہ ان کو اور ان کے حصے داروں کو جو کہ اس معاملے کے اندر شیئر ہولڈر تھے، 27 شیئر ہولڈر سے، ان سب کی جائیدادوں کو ڈی فریز کرنے کا حکم جو ہے وہ دیا گیا ہے۔ تو نواز شریف صاحب کی کو اشتہاری قرار دیے جانے کی کارروائی بھی ریورس ہو گئی، یہ ایک پولیٹیکل کیس تھا، یہ بھی ثابت ہو گیا، ان کی جائیدادیں ڈی فریز ہونے کا بھی معاملہ آ گیا سامنے۔ تو اس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ نواز شریف صاحب کے لیے مشکلات جو ہیں، جو ان کے پاکستان واپس پہنچنے کی صورت میں ان کو مشکلات کا سامنا کرنا پڑنا تھا، اب وہ ایک ایک کر کے وہ مشکلات جو ہیں وہ کم ہو رہی ہیں۔ یہ ایک بڑا امپورٹنٹ کیس تھا، پلاٹ الاٹمنٹ کیس، جس میں ان کی جائیداد تک جو ہے وہ ضبط کر لی گئی تھی، وہ بھی ڈی فریز کر دی گئی ہے۔ تو اب اس کا معاملہ یہ ہے کہ اب وہ ریفرنس رہ گیا ہے، ایون فیلڈ کا ریفرنس رہ گیا ہے، جس کے اندر بیٹے سے جو ہے وہ تنخواہ نہ لینے کی بنیاد کے اوپر ان کو جو ہے وہ ان کو 2 ریفرنس سے بنیادی طور پر ان کو جو ہے وہ ڈسکوالیفائی کیا گیا تھا۔ تو اب دیکھتے ہیں، حامد خان صاحب نے اس کے اوپر اسٹیٹمنٹ بھی دی ہے کہ یہ تو بہت پہلے طے ہو چکا تھا، عدالت تو بس استعمال ہوئی ہے۔ تو نواز شریف صاحب اب پاکستان واپس آنے کے لیے بالکل ریڈی ہیں، ان کی گراؤنڈ تیار ہو چکی ہے اور ایکسپیکٹڈ ہے کہ وہ 12 اگست سے پہلے پاکستان کے اندر موجود ہوں گے۔ اب میں آپ کو بتاتا ہوں کہ جو پی ٹی آئی کے اوپر پابندی کی بات کی گئی ہے اور جو 2 دوست آپس کے اندر اختلاف میں اس حد تک آگے چلے گئے ہیں کہ ان کے مفادات جو ہیں وہ چیلنج ہوئے ہیں۔ ظاہر ہے جب مفادات کا ٹکراؤ آتا ہے تو آپ کے لیے بڑا مشکل ہوتا ہے آپ پھر ایک ہی جگہ کے اوپر بیٹھ کر جو ہے وہ معاملات کو آگے بڑھائیں۔ اون چودھری عمران خان کے پرسنل اسسٹنٹ تھے، ان کے دن رات کے ساتھی تھے۔ عمران خان بیڈ روم میں جاتے تھے تو اون چودھری اپنے روم میں جاتے تھے رات کو سونے کے لیے، صبح عمران خان کے اٹھنے سے پہلے اون چودھری ان کے بیڈ روم کے اندر موجود ہوتے تھے۔ یہ تعلق کی نوعیت تھی، وہ ہر طرح کی راز و نیاز کی باتیں اون چودھری کے ساتھ کیا کرتے تھے۔ کچھ بھی معاملات ہوتے تھے، کسی قسم کی بھی معاملات کو آگے بڑھانا ہے، کارروائی کرنی ہے، کوئی حکم دینا ہے، اس کی امپلیمنٹیشن دیکھنی ہے، وہ اون چودھری دیکھا کرتے تھے۔ اور اون چودھری آج اسی پی ٹی آئی کے اوپر پابندی لگوانے کے لیے سپریم کورٹ کا دروازہ انہوں نے کھٹکھٹا دیا ہے۔ آج وہ ان کے بدترین مخالفوں کے ساتھ بیٹھے ہیں، اور بدترین مخالفوں کے اندر اس میں ٹھیک ہے اون چودھری کا اپنا ایک موقف ضرور ہے، وہ یہ سمجھتے ہیں کہ عمران خان نے ان کے ساتھ زیادتی کی ہے، عمران خان کو ان کی قربانیوں کا احساس نہیں ہے جو عمران خان کے لیے انہوں نے قربانیاں دی تھی۔ لیکن آج جب وہ عمران خان کے اوپر پابندی لگوانے کے لیے، ان کی جماعت کے اوپر، پی ٹی آئی کے اوپر بحیثیت جماعت پابندی لگوانے کے لیے کہ انہوں نے 9 مئی کا واقعہ کیا ہے، وہ جب سپریم کورٹ پہنچ گئے ہیں، تو میں تو ذاتی طور پر یہ سمجھتا ہوں کہ سیاست میں واقعی بڑی بے رحم ہوتی ہے، اس میں دل نہیں ہوتا۔ آپ اس سیاست کے اندر کچھ بھی ایکسپیکٹ کر سکتے ہیں، آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ یہ میرا سب سے قریبی دوست ہے۔ جہانگیر ترین کے بارے عمران خان کا دعویٰ یہ تھا کہ عمران خان جو ہے وہ اس کا جہانگیر ترین کی ڈسکوالیفیکیشن کا اس سے قطعاً یہ مطلب نہیں لیا جانا چاہیے کہ عمران خان جو ہیں وہ جہانگیر ترین کا ساتھ چھوڑ دیں گے۔ لیکن پھر ہم نے دیکھا کہ عمران خان کے دور کے اندر اسی جہانگیر ترین کو جو ہے وہ احتساب عدالتوں کے اور دیگر عدالتوں کے ہم نے چکر کاٹتے ہوئے بھی دیکھا، اور ان جہانگیر ترین کے بچوں کے اوپر مقدمات بھی ہم نے ہوتے دیکھے۔ تو سیاست کے اندر کوئی بھی بات حرف آخر نہیں ہوتی۔ آج اون چودھری جو ہیں وہ عمران خان کے خلاف عدالت گئے ہیں، اب دیکھتے ہیں لیٹس سی واٹ ہیپنڈ کہ پابندی لگتی ہے کہ نہیں لگتی۔ لیکن آپ کے اور میرے سیکھنے اور سمجھنے کے لیے ایک بہت زیادہ ضروری ہے کہ یہ جو موجودہ حکومت ہے، یہ جو موجودہ سیٹ اپ ہے پی ڈی ایم کا، یہ لوگ بھی ایک پیج پر شاید بہت دیر تک نہ رہ سکیں۔ یہ ایک انتہائی اہم نقطہ جو ہے میں آپ کے ساتھ شیئر کر رہا ہوں۔ مجھے اجازت دیجیے، آپ سے جو ہے وہ پھر نئے ویلاگ میں ملاقات ہوتی ہے۔ اللہ حافظ۔